अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बखैर होंगे, अच्छे से होंगे। मेरे अजीज दोस्तों और प्यारे मुसलमानों और मुअज़्ज़ज़ असातिज़े कराम और आइम्मा हज़रात, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आप हज़रात से वादा किया था कि इंशाअल्लाह अगली वीडियो में उन 6 चीज़ों के बारे में तफसीली बात करेंगे और बितफसील और बितरतीब उन 6 चीज़ों को जानेंगे जिन 6 चीज़ों का नाम हमने इससे पहले की वीडियो में बताया था कि उन 6 चीज़ों की बुनियादी तालीम बहुत ज़रूरी है। तो आइए बगैर ताख़ीर किए हुए हम अपने वादे के मुताबिक आगे चलते हैं और अपनी बात शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले हम आपसे एक अहम गुजारिश करते हैं कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और एक एक बात को नोट करने की कोशिश कीजिएगा और सदक़े जारिया समझकर इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर कीजिएगा। आइए हम उन चीज़ों को जानते हैं। उनमें से सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है वो अक़ायद है। अक़ीदा सबसे अहम और सबसे पहली चीज़ है। जब हमारे पास बच्चे पढ़ने आए, आपके पास बच्चे और बच्चियां पढ़ने जाए, तो पहले दिन से ही उनके अक़ीदा पर मेहनत करने की जरूरत है। पहले दिन से ही उनके ईमान की फिक्र लेकर उनके ईमान को मजबूत करने की जरूरत है। जब उनके अक़ीदे सही हो जाएंगे तो उनका ईमान भी सही होगा। ईमान और सही अक़ीदा हमारे पूरे दीन की बुनियाद है। ये सबसे पहली और बुनियादी अहम तरीन फिक्र है। अक़ीदा का मतलब क्या होता है? जो चीज दिल से मानने की होती है उसे अक़ीदा कहते हैं। इसका ताल्लुक ईमान से होता है। अब इस पर मेहनत कैसे करनी है? तो सबसे बेहतरीन तरीका है सवालो जवाब के जरिए। सवालो जवाब के जरिए हम बच्चे को, छोटे छोटे बच्चों को अक़ीदा हम दुरुस्त कर सकते हैं। जैसा कि हम ये पूछे, बेटा तुम्हें किसने पैदा किया? आपके वालिदैन को किसने पैदा किया? हमें किसने पैदा किया? रिज़्क कौन देता है? पानी कौन बरसाता है? आसमान किसने बनाया? जमीन किसने बनाई? सूरज किसने बनाया? चांद किसने बनाया? सितारे किसने बनाया? ये सारी चीजें हम पूछेंगे। वो कहेंगे अल्लाह ने बनाया। अगर वो जवाब नहीं दे पा रहे हैं तो आप जवाब देकर उन्हें बताएं कि हाँ, ये सारी चीजें अल्लाह ने बनाया है। वही जिलाता है, वही मारता है, जिंदगी और मौत का मालिक वही है। इसी तरह उनसे आप ये सवाल करें कि हमारे नबी कौन है? हम किस नबी की उम्मत में हैं? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? आखिरी नबी कौन है? सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किस इंसान को पैदा किया? जैसा कि हमारे बच्चे जब स्कूल में पढ़ने जाते हैं तो उन्हें बताया जाता है कि इंसान पहले बंदर था, बंदर से बाद में इंसान बना है। तो ये अक़ीदा बिल्कुल गलत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। गर्ज के आप बच्चों के अक़ीदा पर मेहनत करें और इस तरह सवाल जवाब के जरिए मेहनत कर सकते हैं। और एक बात ध्यान रखने की है, और वो बात क्या है? आइए मैं आपको बताता हूँ। वो खास बात यह है कि जमाने के हालात के एतबार से अक़ीदा को बिगाड़ने वाली जो भी बातें चल रही हो, उन बातों पर भी बच्चों का खास ध्यान दिलवाएं। जैसे अभी थोड़े दिन पहले आए दिन ऐसा होता भी है कि सूरज ग्रहण हो गया। इस तरह बहुत सारे हालात आ रहे हैं मौजूदा दौर में मुल्क हिंदुस्तान के अंदर। हमारे बच्चों से वंदे मातरम का नारा लगवाने की कोशिश की जाती है और भारत माता की जय का नारा भी लगवाने की कोशिश की जाती है। तो इन सारी चीजों के बारे में आप समझाएं। वंदे मातरम एक मुसलमान को क्यों कबूल नहीं है, इस पर ऑलरेडी हमने एक वीडियो अपलोड कर दिया है। वहां पर जाकर आप इसकी तफसीली जानकारी हासिल कर सकते हैं। और दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज जो है वह है बच्चों को सही कुरान पढ़ाना। बच्चों को सही कुरान पढ़ाना। हदीस में आता है कि बहुत सारे कुरान पढ़ने वाले ऐसे हैं कि कुरान उन पर लानत करता है। इस हदीस से बात बिल्कुल साबित हो गई कि जो कुरान मजीद को सही नहीं पढ़ते, यानी जिस तरह उसको सही मखरज के साथ पढ़ना चाहिए, तलफ़ुज़ के साथ पढ़ना चाहिए, उस तरह अगर वो नहीं पढ़ता है तो कुरान भी उस पर लानत करता है। कुरान को गलत पढ़ने को हम आपको एक मिसाल से समझाने की कोशिश करते हैं। बड़ी काफ से, जो नुक्ते वाली काफ होती है, उससे अगर कल्बुन पढ़ा जाए तो उसका माना होता है दिल। अब अगर उसे कोई कल्बुन पढ़ दे बगैर नुक्ते वाली काफ से, उसका माना होगा कुत्ता। अब कुरान शरीफ के अंदर कहीं पे कल्बुन की जगह पे कल्बुन पढ़ दिया जाए या कल्बुन की जगह पे कल्बुन पढ़ दिया जाए तो फिर माना में तब्दीली होगी।
اور معنی میں تبدیلی ہونے کی وجہ سے ثواب کے بجائے گناہ ہوگا، اور اس طرح قرآن اس شخص پر لعنت کرے گا۔ تو پھر یہ بات بھی سمجھ میں آ گئی کہ بچوں کا قرآن صحیح کرنا بہت ضروری ہے، اور ان کو قواعد بتانا، مخرج بتانا، تلفظ کا درست ہونا، یہ ساری چیزیں بتانا بہت ضروری ہے۔ جو تیسری چیز ہے بچوں کو بنیادی مسائل سے واقف کرانا، یعنی دین کے جو ضروری مسائل ہے وہ مسائل بتانا۔ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق زندگی گزارے، زندگی کے ہر موقع پر اللہ تعالیٰ کا حکم پورا کرے، جو کام کرنے کو کہا گیا ہے اسے کرے، جس سے منع کیا گیا اسے رک جائے، اللہ کی نافرمانی نہ کرے، جائز اور ناجائز کی تمیز ہو، حلال اور حرام کا علم ہو۔ یہ سب کب ہوگا؟ جب ہم آپ انہیں دین کے ضروری مسائل بتائیں گے، سمجھائیں گے، تب انہیں پتہ چلے گا کون سی چیز حرام ہے، کون سی چیز حلال ہے، اللہ نے ہمیں کن کاموں کا کرنے کا حکم دیا ہے، کن کاموں کو کرنے سے منع کیا ہے۔ یہ ساری باتیں اس وقت سمجھ میں آئے گی جب آپ انہیں دین کے ضروری مسائل بتائیں گے۔ جو چوتھی چیز ہے وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بتانا۔ یہ بھی بہت ضروری ہے تاکہ بچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھ کر، سمجھ کر، سن کر، سنت کے مطابق زندگی گزارنے والے بن جائے۔ جب بچپن سے ہی ان کے ذہن میں باتیں بیٹھی رہیں گی تو وہ آگے چل کر صحیح راستے پر رہیں گے، اور ان کے دل میں اللہ اور رسول کی محبت ہوگی۔ پہلے ذہن سازی کیجئے، پھر افراد سازی کیجئے۔ جب بچپن میں ان کا ذہن بن جائے گا تو پھر آگے چل کر افراد سازی کرنے میں آسانی ہوگی۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہم ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے بھی واقف کرائیں، اور اس کا بھی آسان طریقہ کیا ہے؟ سوال و جواب کے ذریعے آپ پوچھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے بارے میں ان سے پوچھیں، ان کو بتائیں، ان سے پوچھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابزادیوں کا نام کتنے بچوں کو یاد ہے، ان کے خاندان کے نام، کس بچے نے آج سنت پہ عمل کیا، کس بچے نے عمل نہ کیا۔ اس کا ایک نظام بنائیں، اور اس نظام کے مطابق آپ اپنا مکتب اور مسجد کا نظام چلائیں۔ انشاءاللہ یہ ساری باتیں، جو ان ساری باتوں پر ہم عمل کریں گے تو انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا اور اس کا اچھا نتیجہ بھی نکلے گا۔ اور جو پانچویں چیز ہے وہ ہے اخلاق سکھانا۔ اپنے بچوں کو اخلاق سکھانا بھی بہت ضروری ہے۔ جب ہم انہیں اخلاق نہیں سکھائیں گے، یہ ساری چیزیں ہم انہیں نہیں سکھائیں گے، تو پھر وہ نہ بڑوں کا ادب کریں گے، نہ چھوٹوں پر شفقت کریں گے، نہ ماں باپ کی بات مانیں گے، نہ اپنے بڑوں کی بات مانیں گے۔ وہ اپنی منمانی زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے۔ جب بڑا کسی کام سے منع کرے گا، کسی غلط چیز سے روکے گا تو وہ مانیں گے نہیں۔ اس لیے اخلاق سکھانے کی بھی سخت ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلیٰ اخلاق کی تعلیم دے کر بھیجا، اور خود اپنے نبی کے لیے فرمایا، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے نبی اللہ نے آپ کو بڑے اونچے اخلاق دے کر بھیجا ہے۔ اس لیے اخلاق سکھانا بہت ضروری ہے۔ اخلاق کے ذریعے سے دوسروں کا حق ادا کرنا وہ بچے سیکھیں گے، دوسروں کی عزت اور ادب کرنا بھی سیکھیں گے۔ اور سب سے آخری چیز ہے وہ محفوظات، جو چھٹے نمبر پہ وہ محفوظات۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو یاد کرائے، مثلاً دعائیں یاد کرائے، اور اس طرح اور ساری چیزیں انہیں یاد کرائے۔ بیت الخلاء جانے کی دعا، کھانا کھانے کی دعا، بیت الخلاء سے نکلنے کی دعا، کھانے کے بعد کی دعا، سونے سے پہلے کی دعا، جاگنے کے بعد کی دعا، آئینہ دیکھنے کی دعا، یعنی جو مصنون دعائیں روزمرہ کی زندگی میں پیش آتی ہے، ان دعاؤں کو انہیں زبانی یاد کرائے اور ان سے سنے، اور ان دعاؤں کو کام کرنے کا وقت پڑھنے کی ترغیب بھی دے اور عمل کرانے کی پوری کوشش کرے۔ تو میں امید کرتا ہوں یہ ساری چیزیں جو ابھی آپ کے سامنے بیان کی گئی ہے، یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوں گی، اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ نے ان باتوں کو نوٹ کیا ہوگا اور ان باتوں پر توجہ دیں گے، اور ان کی فکر لے کر بچوں پر محنت کرنے کی کوشش کریں گے، اور سب سے پہلے بچوں کو عقیدہ کو درست کریں گے۔